जी शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जो सबसे अहम इशू है फैटफ का, मैं उस पर थोड़ी सी रोशनी डालना चाहूँगा। फिर मैं आपसे नैब का जो बिल है अपोजिशन का, उसकी कुछ तफसीलात आपके सामने पेश करूँगा कि उन असल में उन तरामीम का जो 34 तरामीम है उनका मकसद कौन है, क्या है और उसके बेनिफिशरीज़ कौन हैं। लेकिन सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि आज पाकिस्तान फैटफ की लिस्टिंग को लेके जिस पोजीशन में खड़ा है उसके पीछे असबाब क्या थे। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में फाइनली 2018 में दाखिल हुआ, उस वक़्त हमारी हुकूमत नहीं थी। ग्रे लिस्ट में जाने के लिए ये नहीं होता कि अचानक कोई एक इवेंट हो और आप ग्रे लिस्ट में चले जाएं। इट इज़ एक्चुअली चेन ऑफ इवेंट्स, एक पूरा सिलसिला चलता है मैल एडमिनिस्ट्रेशन का, नाकामियों का, कोताहियों का और उन चीज़ों को ना करने का जो एक फ़हाल रियासत को अदा करनी चाहिए, हुकूमतों को अदा करनी चाहिए। 2018 से पहले आप देखिए किस वजह से पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में गया। जब इस मुल्क के हुक्मरान उस काम में खुद मुलव्वस हों जिस काम के रोकने का तकाजा आपसे पूरी आलमी बरादरी कर रही हो, और वो काम क्या है? आज भी वही वजह तनाज़ा बना हुआ है। वो काम है आपने मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन, टेररिज्म फाइनेंसिंग, इन चीज़ों के ऊपर चेक्स लगाने हैं, इनको प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करना है, इनको प्रोसिक्यूट करना है और अपने कवानीन को इस तरह से फ़हाल बनाना है कि इनका इस्तेदाल ना हो सके। अगर आप 2018 से पहले के कुछ कारनामे उन दो सियासी ख़ानदानों का जिन्होंने पहले ही से एक चार्टर ऑफ करप्शन किया हुआ था, तो दो ही चैंपियन निकलते हैं उस ज़माने के। छोटे छोटे चोरों की तो आप बात ना करें, दो बड़े चैंपियन निकलते हैं इस करप्शन के। एक चैंपियन है फेक अकाउंट्स का केस। फेक अकाउंट्स के केस की जब ट्रेसिंग होती है, वो कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कोई विच हंट नहीं की थी आपके लिए। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आपकी कोताहियों, नाकामियों और नालायकियों को सामने रखते हुए सुओ मोटो नोटिस लिया, उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए एक JIT बनाई और उस JIT ने जो चीज़ें दरियाफ्त की उसकी बेस के ऊपर वो केसेस बनाए गए। और उस JIT के नतीजे में जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बनाई थी, क्या हकाइक सामने आए? जो हकाइक सामने आए वो मैं समझता हूँ आलमी सतह पे हमारे लिए शर्मिंदगी का बायस है कि जब इस मुल्क का एक साबिक सदर बैठ के इंटरव्यू देते हुए ये कहता है कि आपको फालूदे वाले से ये साबित करना पड़ेगा कि मैं फालूदे वाले को लेके बैंक गया और मैंने उसका अकाउंट बनाया, उससे पहले आप मुझसे सवाल नहीं कर सकते। आप लोगों ने कभी गौर किया उस कॉन्फिडेंस की वजह क्या थी? उस कॉन्फिडेंस की वजह थी कि आपने इदारों को इस हद तक गैर फहाल कर दिया था, कवानीन को इतना कमज़ोर कर दिया था कि आप ये चीज़ें दंदनाते हुए फिरते हुए करते थे और कर पाते थे। ये वजूहात थी हमारी ग्रे लिस्टिंग होने की। अच्छा, इस चैंपियनशिप में ये अकेले चैंपियन नहीं थे, एक दूसरा चैंपियन ख़ानदान भी है, वो है TT शरीफ ख़ानदान। TT शरीफ ख़ानदान ने जो अपनी हरकत सकनात की थी, जिनका रेफरेंस भी आज कल या परसों फाइल हो चुका है, जो इनकी बड़ी फरमाइश थी, ये इनको टीटियाँ हमारे दौर में नहीं लगी। मैंने या शाह महमूद साहब ने तो नहीं जाके उनके अकाउंट में या मंजूर पापड़ वाले के अकाउंट में डलवा दी। इनके होनहार सपूत खुद वो टीटियां लगवाते रहे और इन सपूत के पिदर जो खुद को खादमे आला बताते थे पंजाब का, वो उन टीटियों से मुख्तलिफ बेगमात के लिए मुख्तलिफ तोहफे तहाइफ खरीदते रहे, जिनमें एक बड़े बड़े घर भी थे। इन चीज़ों की वजह से हम ग्रे लिस्टिंग में गए कि इतनी आसानी से ये चीज़ें हो रही थी और पकड़ने के लिए जो आपको कवानीन दरकार थे वो मौजूद नहीं थे, इदारों को जो आज़ादी दरकार थी वो नहीं थी। हम जब हुकूमत में आए, जहाँ पे हमें बाकी मुआशी चैलेंजेस का सामना था, ये एक चैलेंज था। इसके लिए बाकायदा एक टास्क फोर्स बनाएगी प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से, जो डेडिकेटेड है, जिसके अंदर सारे सिविल सर्वेंट्स हैं। उसके ऊपर एक सीनियर जो वज़ीर हैं जिस चीज़ को समझते हैं, हमाद अज़हर साहब को लगाया गया कि वो सिस्टम को बेहतर करें और इंटर डिपार्टमेंट उसके अंदर कोऑर्डिनेशन हो।
اس میں پروسیکیوشنز کی بہتر بنایا گیا، کیسز کو بہتر انویسٹیگیٹ کیا گیا، اپنی ہر پلینری میں اپنی رپورٹس کو پیش کیا گیا. وہ چیزیں ان میں بہتری آئی اور اس کی تعریف ایشیا پیسیفک گروپ اور فیٹف کی جتنی بھی باڈیز ہیں انہوں نے کی. اس میں ایک ریکوائرمنٹ جو بھی باقی تھی وہ ہے لیجسلیٹو ریفارمز کی، کہ آپ کی لیجسلیشن کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ نے کرنی ہیں. اس کے اندر یہ مت بھولیے کہ ایک انٹرنیشنل اینگل بھی ہے جہاں پہ آپ کا دشمن ملک ہر کوئی ایسا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا کہ آپ کو وہ گرے لسٹ سے بلیک لسٹ کی طرف دھکیل نہ دے. اور آج اس امپورٹنٹ جنکچر کے اوپر یہ بات میں آج پارلیمان میں بھی کرنا چاہ رہا تھا، ہمیں موقع نہیں دیا گیا پارلیمانی روایات کے برعکس. جب اس امپورٹنٹ جنکچر کے اوپر ہمیں ایک نیشنل یونٹی دکھانی چاہیے. ہم کوئی پرسنل قانون نہیں لے، کوئی پرسنل بینیفٹ کا قانون نہیں ہے کہ جس سے ہم کوئی بینیفٹ لینا چاہ رہے ہیں. نظام کے اندر درستگی کے لیے جو چیزیں ہائی لائٹ کی گئی ہیں انٹرنیشنل فورم سے اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے، ان کی درستی کے لیے اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس وقت ہم کلبھوشن سنگھ کے ایڈوکیٹ بنے ہوئے ہیں. آج بھی بجائے اس کے کہ ہم فیٹف پہ بات کریں، ہمارے ایک سابق وزیر اعظم صاحب نے اپنی پوری تقریر کے اوپر کلبھوشن کے اوپر پورا ایک بھاشن دیا، اور ان کا بھاشن سن کے میں سمجھ رہا تھا یہ ویڈیو کلپ تو دینی چاہیے ہمیں ICJ میں، ہمیں تو ضرورت ہی نہیں ہے ان سے زیادہ، تو ان کے رائٹس کو کون پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ پارلیمان کے اندر ان کی آواز اٹھانے والے موجود ہیں. میں اس چیز میں نہیں جانا چاہتا کہ اگر ہم بلیک لسٹ میں چلے گئے تو اس ملک کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. یہ اتنا امپورٹنٹ ہے. مختصراً بتانا چاہوں گا وہ 3 کون سی لیجسلیشنز ہیں جو ہم پاس کروانا چاہتے ہیں جو فیٹف کی ریکوائرمنٹ ہے، اور ایک وہ لیجسلیشن جو اپوزیشن پاس کروانا چاہتی ہے. ہم جو 3 لیجسلیشن پاس کروانا چاہتے ہیں اس میں پہلی لیجسلیشن ہے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کا 1948 کا ایکٹ ہے، اس میں ایک امینڈمنٹ ہے. اس امینڈمنٹ کے تحت آپ اجازت دے رہے ہیں، کیونکہ یہ ایکٹ بڑا پرانا آیا تھا لیکن اس کے اندر رولز بنانے کا اختیار فیڈرل گورنمنٹ کو دے رہے تاکہ جو بھی انٹرنیشنل سینکشنز ہوں ان کے اوپر عمل درآمد کیا جا سکے. اس طرح کی چھوٹی موٹی اس کے اندر 2-3 چیزیں تھیں. جب ہم اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے تو 5 منٹ میں اتفاق بھی ہو گیا. دوسری امینڈمنٹ ہے اینٹی ٹیررزم ایکٹ 97 کے اندر ایک امینڈمنٹ کی، جس میں انہانسمنٹ آف پنشمنٹ اور فائن ہے کہ کچھ جرائم جو ٹیررزم فائنینسنگ کی مد میں آتے ہیں اس میں جو فائن ہے وہ 10 ملین تک کر سکتے ہیں میکسیمم فائن. اس کی ایک لمٹ بڑھا دی گئی تاکہ سزائیں سخت ہوں اور ایک ڈیٹرنس پیدا ہو. اس پہ بھی فوراً اتفاق ہو گیا. ایک بل ہے جس کے اوپر اپوزیشن ابھی بھی اتفاق نہیں کر رہی، فیٹف سے ریلیٹڈ، اور اس پہ آپ ذرا غور کیجئے. اس بل کا نام ہے میوچل لیگل اسسٹنس ایکٹ. میوچل لیگل اسسٹنس ایکٹ جو ہے وہ پاکستان میں میوچل لیگل اسسٹنس کی رجیم نہیں ہے. ایک وجہ جس کی وجہ سے ہم انٹرنیشنلی اپنے کیسز کو پرسو نہیں کر پاتے افیکٹولی، اور پاکستان میں باہر کی ہوئی منی لانڈرنگ کو پرسو نہیں کر پاتے، اس کی وجہ ہے پاکستان میں میوچل لیگل اسسٹنس کی رجیم کا نہ ہونا. اس قانون کا مقصد یہ ہے کہ ایک سینٹرل اتھارٹی پہ قائم کی جائے، اور وہ سینٹرل اتھارٹی پھر معلومات کی ترسیل پاکستان سے باہر اور باہر سے آنے والی کی ترسیل پاکستان کے اندر کرے. اور اس میں یہ کوئی ایک ادارے سے اسپیسیفک نہیں ہے، اس میں نیب بھی ہے، FIA بھی ہے، FMU بھی اس کے اندر آئے گا، CTD کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ، ایون نارمل پولیس میٹرز بھی اس کے اندر آئیں گے. یہ بنانا بڑا ضروری ہے. فیٹف سے پہلے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیک JIT کیس، جو فیک کیس ہے بینک اکاؤنٹ کیس JIT والا، اس کے اندر یہ ان کی سب سے پہلی ریکمنڈیشن تھی کہ آپ کو میوچل لیگل اسسٹنس رجیم بنانی ہے. یہ بل نیشنل اسمبلی پاس کر چکی ہے لیکن سینٹ میں اس کو روکا جا رہا ہے. روکنے کی وجہ مجھ سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ اگر یہ میوچل لیگل اسسٹنس کی رجیم بن جاتی ہے تو کن کی دولت جو باہر پڑی ہوئی ہے، کون لوگ ہیں جو باہر منی لانڈرنگ کرتے ہیں، ان کی معلومات تک رسائی حاصل ہو سکے گی آسان طریقے سے، اور جو پروسیکیوشنز ہو رہی ہیں وہ بہتر طریقے سے ہوگی. تو ایک تو اس چیز کو روکنے کی کوشش کی جا رہی. لیکن جو سب سے میرے لیے حیرت کی بات تھی وہ تھی اپوزیشن کا وہ ڈرافٹ جس کے اوپر وہ آج شرمندہ ہیں. ان کا جتنا غصہ ہے وہ اس ڈرافٹ کی وجہ سے ہے. وہ جو شرمندگی ہے، ایون ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں یہ سوچ نہیں سکتا کہ یہ آپ یہ اس ڈرافٹ کو آپ دیکھ لیجئے. اس کے اوپر دیکھیے لکھا کیا ہوا ہے، پروپوزڈ امینڈمنٹ بائی PPP اینڈ PMLN
in National Accountability Ordinance 1999. इसके अंदर 34 तरामीम, जिनको आसान ज़ुबान में मैं समझता हूँ 34 टांके, ये 34 टांके लगाने की कोशिश, टोटल मेरा ख्याल है 37 या 38 दफ़ात हैं नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस के अंदर। 34 तरामीम यानी कि तकरीबन उसको गैर फ़हाल करने की एक ड्राफ्ट है। अब इस ड्राफ्ट से मुंह छुपाते फिर रहे हैं। आप लोगों का फ़र्ज़ है कि आप उनसे इसकी एक एक क्लॉज के ऊपर पूछिए कि ये किस कानून में, किस मयार पे, जूरिस्प्रूडेंस के, नेचुरल जस्टिस के या इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के किस मयार के ऊपर आपकी कौन सी रिकमेंडेशन उतरती है। ये एनआरओ नहीं है, ये एनआरओ प्लस प्लस है। इसके ऊपर अगर हम दस्तखत कर दें तो हम बहुत जमहूरी हैं, इस मुल्क का निज़ाम बहुत अच्छा चलेगा और सब कुछ यहाँ रावी चैन ही चैन लिखेगा। तो ये ड्राफ्ट भी आप, ये तो पहले ही सोशल मीडिया पर घूम फिर रहा है। मैं आपको इसकी कुछ चीदा चीज़ें बताना चाहता हूँ कि इस ड्राफ्ट के अंदर असल में चाहते क्या हैं। ये आप जितना सुनते जाएंगे उतना सर धुनते जाएंगे। ये जो 34 टाके हैं उसमें से मैं आपको 10-11 चीदा बताऊँगा, ज़्यादा समा खराशी नहीं करूँगा आपकी। सबसे पहले तो इसके अंदर ये फरमाते हैं कि इसका अतलाक, नेशनल अकाउंटेबिलिटी एक्ट जो है, मैं एक चीज़ सबसे पहले अर्ज़ करना चाहता हूँ। आज पार्लियामान में जब तकरीर की गई तो बड़ा नैब को डिक्टेटर का कानून, एंड एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ एंड हिस्ट्री मैं थोड़ा सा परप्लेक्स था कि कैसे इंसान है अपने ही लीडर को डिक्टेटर कह रहे हैं। क्योंकि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस बेसिकली इसका नाम चेंज हुआ था, असल कानून तो 1997 का एहतसाब एक्ट था। वो तो नवाज शरीफ साहब ने बनाया था जब वो अमीरुल मोमिनीन डिक्लेयर कर चुके थे अपने आप को। तो 2/3 मेजॉरिटी हो, डिक्टेटर तो आप बन ही जाते हैं। तो आज उनके मुंह से काफ़ी सच निकला पार्लियामान के अंदर। लेकिन चले उस 97